बिरिया रोड शहर टाउन इंतजामिया और पब्लिक हेल्थ की नाहिली के बाइस कचरा कुंडी बन गया। नालियों का गंदा पानी गर्ल्स हाई स्कूल और सरकारी हॉस्पिटल में दाखिल। फतेहपुर मोहल्ला, मंजूर कॉलोनी, गरीबाबाद मोहल्ला, रेती मोहल्ला, केरिया मोहल्ला में नालियों का गंदा पानी तालाब की सूरत हाल इख्तियार कर गया। इस सिलसिले में शहरी फकीर मोहम्मद मंगी, मौलवी यासीन शर, निजामुद्दीन केरियो, सनाउल्लाह केरियो और दीगर ने मीडिया से बात करते हुए कहा कि हमारी जिंदगी अजाब बन गई। नालियों का गंदा पानी घरों में दाखिल हो रहा है, इसके बाइस हमारे बच्चे मुख्तलिफ बीमारियों में मुब्तला हो रहे हैं। उन्होंने कहा कि नालियों के गंदे पानी ने हॉस्पिटल और स्कूल को अपनी लपेट में ले रखा है, कोई भी सुनने को तैयार नहीं। उन्होंने डीसी नौशेरा फिरोज और दीगर आला हुकाम से अपील करते हुए कहा कि खुदारा पानी निकलवा कर परेशानी से बचाया जाए। कैमरा टीम के साथ उजैर चौहान, HNA न्यूज, बिरिया रोड। डिप्टी कमिश्नर हैदराबाद फवाद गफार सुमरो की खुसूसी हिदायत पर शहर हैदराबाद की गरीब आवाम के लिए सर्दी की शिद्दत में इजाफे के बाइस गर्म कपड़े जिसमें स्वेटर, जैकेट और कंबल तकसीम करने का सिलसिला गुज़िश्ता रोज से जारी है। इस हवाले से आज मुख्तियार काल लतीफ़ाबाद ने लतीफ़ाबाद यूनिट नंबर 11 मेहर अली हाउसिंग सोसाइटी के करीब यूथ वेलफेयर सोसाइटी के ऑफिस में आकर मुस्तहिकीन लोगों में सर्दी के हवाले से गर्म कपड़े तकसीम किए। इस मौके पर HNA न्यूज से गुफ्तगू करते हुए मुख्तियार काल लतीफ़ाबाद और यूथ वेलफेयर सोसाइटी हैदराबाद की चीफ ऑर्गेनाइजर इमरान सईद ने कहा कि असिस्टेंट मुख्तियार काल लतीफ़ाबाद जनाब असिस्टेंट कमिश्नर लतीफ़ाबाद इश्तियाक अहमद मंगी साहब की जानिब से उनकी कोशिशों से लतीफ़ाबाद की आवाम के लिए DC साहब जनाब फवाद गफ्फार सुमरो साहब ने कुछ कंबल और गर्म कपड़े, जैकेट्स वगैरह फराहम की जो हमने गरीबों में बांटी। और ये कितने यानी कंबल थे? तकरीबन 50 तक कंबल साहब ने हमें बांटने को कहा था, जो हमने डोर टू डोर जो गरीब लोग थे, जो हकदार लोग थे, उनको हमने जो ना बांटे। मैं सबसे पहले जनाब हैदराबाद डिप्टी कमिश्नर फवाद साहब का शुक्रिया अदा करूँगा और उसके बाद असिस्टेंट कमिश्नर जनाब अशफाक मंगी साहब का कि जिन्होंने इस सख्त सर्दी में जो मुस्तहिक और जो गरीब लोग हैं उनके लिए जो कपड़ों और गर्म कंबल और क्या नाम है ना बच्चों के जो सूट हैं वो ये तकसीम कर रहे हैं। लेकिन मैंने देखा कि आज यहाँ पर जो यूथ वेलफेयर सोसाइटी के ऑफिस पे जो इस इलाके में साथ लेकर जो तकसीम किए गए हैं, हमें साथ लेने का मकसद ये है कि मुस्तहिक लोगों तक इनके सामान है जो सरकार ने जो भेजा है वो पहुँच जाए। लेकिन हम ये देख रहे हैं कि आज ये कोई पहला दिन नहीं है, मुसलसल मेरे ख्याल में एक हफ्ते से मुसलसल मुख्तलिफ इलाकों में जाके और हज़ारों की तादाद में सैकड़ों इलाकों हर इलाके में जाके कम से कम 100-150 कंबल तकसीम करते हैं ये लोग। और हज़ारों की तादाद में ये कंबल और ये अपना गर्म कपड़े, ये सूटर और इनमें और भी दीगर कपड़े हैं जो बच्चों के और बड़ों के हैं, उनको जो गरीबों को और मुस्तहिक लोगों को जो है पहुँचा सकें। एक दफ़ा फिर पूरी यूथ वेलफेयर सोसाइटी जनाब डिप्टी कमिश्नर साहब का, असिस्टेंट कमिश्नर साहब का, मुख्तियार का लतीफ़ाबाद का और उनके अमले का शुक्रिया अदा करती है कि वो ऐसे इलाके में, तारीखी इलाके में जिनसे लोगों का तकद्दुस भी पामाल ना हो और किसी की इज्जत नफ्स भी मुजरू ना हो, तो ये सिर्फ और सिर्फ मुस्तहिक लोगों को देखते हुए और सर्दी जो इस वक्त सर्दी जो पड़ रही है, लोगों के पास खाने के लिए मामला बड़े मुश्किल से लोग जो है ना वो अपनी ज़िंदगी गुजर बसर कर रहे हैं, तो ये कपड़े गर्म कंबल वगैरह तकसीम कर। कैमरामैन समी खान के साथ इजहार अहमद शेख, HNA न्यूज हैदराबाद में ग्रेस ऑर्गेनाइजेशन हैदराबाद के ज़ेर एहतमाम बोर्ड ऑफ इंटरमीडिएट एंड सेकेंडरी एजुकेशन हैदराबाद के पोजीशन होल्डर तलबा और तालिबात में अनवर अहमद ज़ई के नाम से अवार्ड देने की पुरवकार तकरीब का इनकाद लतीफ़ाबाद यूनिट नंबर 2 पब्लिक स्कूल में किया गया। तकरीब का बाकायदा आगाज तलावत कुरान पाक और नाते रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम से किया गया। मैं सफिया सहर ज़ई हूँ, ग्रेस ऑर्गेनाइजेशन की प्रेसिडेंट। आज हमारी ओपनिंग सेरेमनी और अवार्ड सेरेमनी रखी गई है स्टूडेंट्स के लिए। हम स्टूडेंट्स की ही ये तंजीम है, ऑर्गेनाइजेशन है, जो स्टूडेंट्स ही जो हैं स्टूडेंट्स को अवार्ड दे रहे हैं। और इस ऑर्गेनाइजेशन का मोटो जो है वो यही है कि हमें ई-लर्निंग प्रोवाइड करनी है स्टूडेंट्स के लिए। और हम चाहते हैं कि हम ज़्यादा से ज़्यादा जितनी हो सके हम एजुकेशन के हवाले से उनको एजुकेट करें, उनको हम बताएं कि हम उनको एजुकेशन के तरफ लेकर आएँ। हमें पता है कि हैदराबाद ना सही पूरा पाकिस्तान टैलेंटेड है, पाकिस्तान के कोने कोनों में टैलेंट भरा पड़ा है, लेकिन वो टैलेंट जो है वो कहीं ना कहीं छुप गया है। क्यों? क्योंकि उनके पास ज़राया नहीं है वो टैलेंट को निकालने के लिए। इसीलिए ग्रेस ऑर्गेनाइजेशन एक उनको सिर्फ ज़राया दे रही है कि उनका टैलेंट जो है वो उभार के। ग्रेस ऑर्गेनाइजेशन का आज प्रोग्राम है और ये ग्रेस ऑर्गेनाइजेशन के प्रेसिडेंट हैं सफिया सहर, और इनकी काविशें सारी
جس کی وجہ سے آج ماشاءاللہ انہوں نے پہلا دن ہے. آج حیدرآباد میں تاریخی اعتبار سے یہ پہلا دن ہے, پہلی تاریخ رقم ہو رہی ہے کہ اس مرتبہ جو ہے وہ اسٹوڈنٹس کو ایوارڈ دے رہے ہیں, اسٹوڈنٹس کی تقریب کر رہے ہیں. اور یہ اسٹوڈنٹس کی آرگنائزیشن ہے, اور انہوں نے اپنے یہاں طور پر یہ کوشش کی ہے کہ ہم اپنے ہاں جو ہے وہ ایسا ماحول پیدا کریں جس سے طالب علموں میں کانفیڈنس پیدا ہو, ان کی صلاحیتیں اجاگر کرنے کے لیے ایک پلیٹ فارم موجود ہو, ان میں جیسی بھی صلاحیتیں, بولنے کی صلاحیتیں, لکھنے کی صلاحیتیں, سوچنے کی صلاحیتیں, عملی صلاحیتوں کا ایک پلیٹ فارم ان کو دستیاب ہو سکے. تو میں سمجھتا ہوں کہ یہ بات ہمارے لیے بھی ضروری ہے کہ ہم سب کو یہ چاہیے کہ ہم اس آرگنائزیشن کا حصہ بن جائیں, اس کا ساتھ بن جائیں, کیونکہ یہ وہ واحد ہیں ہماری آرگنائزیشن اس وقت نظر آئی ہے جنہوں نے پازیٹیولی سوچنا شروع کیا ہے طالب علموں کے لیے. حوالے سے بالخصوص منتظمین کو مبارکباد دینا چاہتا ہوں. اس قسم کی تقاریب دراصل کسی بھی شہر کی ثقافتی سرگرمیوں میں ایک نمایاں حیثیت رکھتی ہیں. گریس آرگنائزیشن جس ولولے اور عزم سے شروع کی گئی ہے, مجھے یقین ہے, اور خاص طور پر اس کے روح رواں جو زئی فیملی کا حصہ ہیں اور ان کی نئی نسل, گزشتہ نسل سے تو ہم واقف ہیں. انوار احمد زئی صاحب بہت معتبر, بہت ہی بڑا نام حیدرآباد کا اور حیدرآباد کی پہچان, اور اس کے بعد یہ مشعل جو ہے وہ مسرور صاحب نے لی, اور اب ان کے فرزند محمد احمد زئی اور جو چھوٹی ہماری آنسہ سفینہ زئی. تو مجھے امید ہے کہ اس قسم کی سرگرمیاں اور اس قسم کی چیزیں وہ حیدرآباد کے نوجوانوں میں سماجی شعور کو اجاگر کرنے کا باعث. السلام علیکم, میرا نام فلک طارق ہے اینڈ آئی ایم اے ممبر آف گریس آرگنائزیشن. یہ آرگنائزیشن اس نے ایم کیا ہے دیٹ ہم اسٹوڈنٹس کو اوپر لائیں گے اینڈ ول گیو دیم اے اسپارک دیٹ دے آلریڈی ہیو. اینڈ یہ ہمارا پہلا ایونٹ تھا جو ہم نے پبلک اسکول میں کیا ہے, اینڈ اس ایونٹ کو ہم نے اس لیے رکھا گیا, وی ور انکریجنگ دا اسٹوڈنٹس ہو ہیڈ پوزیشنس ان آل دا گروپس. اینڈ میں یہی کہنا چاہوں گی جس پروگرام کے لیے میں جتنا کہوں اتنا کم ہے. سو آرگنائزیشن کی ٹیم ممبر اور ہوسٹ بھی تھی, اور ہمارا آج کا ایونٹ بہت کامیاب گیا, اللہ کا شکر ہے. اور ہمارے اس ایونٹ آرگنائزیشن کا ریئل موٹیو یہ ہے کہ ہم یوتھس کو موٹیویٹ کریں کہ ہم آگے بڑھیں, اور ڈبیٹس وغیرہ اس طرح کے کمپٹیشنس کو ہم آگے بڑھائیں اور حیدرآباد کو بھی آگے لے کے جائیں جیسے باقی کے شہر ہیں, اور انشاءاللہ اللہ ہمیں کامیاب کرے گا. آپ لوگ ہمیں سپورٹ. میں محمد احمد زئی, آئی ایم فرام سٹی اسکول لیاقت کیمپس, اور میں گریس آرگنائزیشن کا کی فاؤنڈر ہوں. کہ ہم لوگ اتنا اچھا پروگرام ارینج کر پائے ہیں, اور اتنے بڑے بڑے ایمیننٹ گیسٹ آئے, اتنے ایڈوائزرز ہم لوگوں کے ساتھ جو آئے وہ دے اسپیئر ٹائم فرام دی بزی اسکیجول. دانش ہے اور میں گریس آرگنائزیشن کی ممبر ہوں, اور میں اس آرگنائزیشن کے بارے میں یہ کہوں گی کہ ادھر اسٹوڈنٹس کو ایک اسٹرینتھ مل رہی ہے اور ایک موٹیویشن مل رہی ہے, اور ایک بہت اچھا راستہ نظر آ رہا ہے جہاں اب اسٹوڈنٹس آ کر اپنے آگے کے کل کے بارے میں لوگوں کے ساتھ مل کر اپنے اچھے ایک پورٹ فولیو کے ساتھ آگے بڑھیں گے اور موٹیویٹ کریں گے باقی کے اسٹوڈنٹس کو بھی. ادھر کے بہت اچھے ممبرز ہیں, بہت کمپرومائز کرتے ہیں, اور بہت ہی آگے جا کے اسٹوڈنٹس کو. گریس آرگنائزیشن عائشہ شیخ فرام لطیف نیازی اسکول, اینڈ that's really great. It's a source of upgrading the confidence of students. I really excited for that before it, and speechless. I'm speechless. From Bakhtabar Cadet College, Shahid Benazir Abad, receiving award from Grace Organization, and very thankful to them to give the congratulations to us and award to the students who get the position for promoting the education. میں الحمد حیدرآباد کے اندر لیکچرر ہوں. اصل میں ہمارا یہ آرگنائزیشن کو بنانے کا مقصد یہ ہے کہ کیونکہ جو ہمارے اسٹوڈنٹس ہیں ان کو کاؤنسلنگ نہیں ملتی ہے. موسٹلی اسٹوڈنٹس کیریئر کاؤنسلنگ سیشنز نہیں ہوتے ہیں, تو انہیں نہیں پتہ ہوتا کہ ان کے اندر کون سی ٹیلنٹس چھپے ہیں. پلیٹ فارمس نہیں ہوتے اسٹوڈنٹس کے پاس, تو وہ پرفارم نہیں کر پاتے. تو ہمارا یہ مقصد ہے یہاں پر اس آرگنائزیشن کا کہ اسٹوڈنٹس کو پلیٹ فارم پرووائڈ کیا جائے تاکہ وہ اپنے ٹیلنٹ کو باہر لے کر آ سکیں, دوسرے لوگوں سے کمپیٹ کر سکیں, ایبلٹیز انہوں پیدا ہو سکے, اور وہ اپنے آپ کو منوا سکیں دنیا میں کہیں پر بھی. جیسے ہمارا جو مین بیسک ایم ہے اس آرگنائزیشن کا, وہ ای لرننگ کو پروموٹ کرنا ہے, الیکٹرانک لرننگ, کہ اسٹوڈنٹ گھر بیٹھے آرام سے سب کچھ کر سکتے ہیں. لیکچرز پرووائڈ کیے جائیں گے انہیں, اور ڈفرینٹ طریقے سے ان کو ہیلپ کی جائے گی جو انہیں اپنی پریکٹیکل پروفیشنل لائف میں یا کوئی ان کو سلیکشن میں فیلڈ سلیکشن میں کوئی مسئلہ ہوگا تو اس میں کاؤنسلنگ میں ان کی ہیلپ کی جائے گی. اور ڈفرینٹ پرپز ہے ہماری. شیخ وائس چانسلر گورنمنٹ کالج یونیورسٹی حیدرآباد.
آپ دیکھ رہے ہیں یہ جو آرگنائزیشن بچوں نے بنائی ہے گریس آرگنائزیشن، جس کی اس وقت سب سے زیادہ ضرورت ہے، کیونکہ یہ بچے کل کے لیڈر ہیں، یہ بچے کل کا مستقبل ہیں. آج اگر انہوں نے سیکھ لیا کہ چیزوں کو کس طریقے سے آرگنائز کیا جاتا، کس طریقے سے اچھی چیزوں کو پروجیکٹ کیا جاتا، کس طریقے سے روایات کو، اور کیوں نہ ہو کہ جو لوگ ان کے پیچھے ہیں، انوار مزئی کا نام، مسرور مزئی کا نام، علمی دنیا، تو یہ وہ آرگنائزیشن بنائی گئی ہے، بچوں نے بنائی ہے اور خود وہ لے کے چل رہے ہیں. کہ ہم جیسے لوگوں کو ایڈوائزر انہوں نے رکھ لیا ہے، شاید ایڈوائز کی بھی انہیں اب اتنی ضرورت نہ پیش آئے جس طریقے سے وہ اس پروگرام کو لے کے چلے ہیں. I really felt wonderful to become here. ینگ جنریشن کے لیے یہی میسج ہے کہ اپنا وقت، اپنی صلاحیتیں اور اپنی ساری انرجی اپنے آپ کو پروڈکٹیو چیزوں میں انڈلج کر کے کریں، کیونکہ مستقبل آپ کا ہے، کل آپ کا ہے. نیشن میں جہاں کمی ہے وہ یہی ہے، اور اسی طریقے سے قوم بنے گی. جو 70 سال سے کمی ہے اس کو پورا کیا. میں زیبس کا اسٹوڈنٹ ہوں، سیکنڈ سیمسٹر کا. بیسیکلی ہمارا یہ ایم ہے کہ آج جو پروگرام ہے اس کا ہمارا مین ایم یہ ہے کہ جو حیدرآباد میں ٹیلنٹ ہے نا، اس طرح کے کوئی پروگرامس نہیں ہوتے، ٹیلنٹ ہنٹ نہیں ہوتا، ان کے ٹیلنٹ چھپے رہ جاتے ہیں اور وہ بچے، ان کو اپارچونیٹیز نہیں ملتی، اور وہ اپارچونیٹیز دب دب کے وہ ایک نارمل لائف گزار رہے ہوتے ہیں. ہمیں پوری دنیا کو، پورے پاکستان کو یہ بتانا ہے کہ حیدرآباد میں کتنا ٹیلنٹ ہے. صرف حیدرآباد میں نہیں، پورے پاکستان میں کتنا ٹیلنٹ ہے. کتنے لوگ ہیں جو کنٹینٹ رائٹنگ ہے، گرافک ڈیزائننگ ہے اور ان چیزوں میں، فری لانسنگ وغیرہ میں کتنے آگے ہیں. لیکن وجہ یہ کہ وہ آگے نہیں آ پاتے، وجہ ان کو اپارچونیٹیز نہیں ملتی. ہم وہ اپارچونیٹیز ان کو پرووائڈ کریں گے، ہم ان کا ٹیلنٹ ہنٹ کریں گے. اس کے علاوہ یہ کہ یوتھ کے ویلفیئر کے لیے یہ جتنی بھی آرگنائزیشن ہم نے جو کام کرے نا یوتھ کے ویلفیئر کے لیے. آج بھی جو ہماری سیرمنی ہے وہ بیسیکلی اوپننگ سیرمنی نہیں ہے، وہ ایوارڈ سیرمنی ہے. وہ ایوارڈ سیرمنی ہماری وجہ سے نہیں ہے، ہم اسٹوڈنٹس کو پرووائڈ کر رہے ہیں تاکہ ان کا کانفیڈنس بلڈ اپ ہو، وہ بوسٹ اپ ہو کہ آگے ہمیں اور بہترین کام کرنا ہے اور ہمیں اور ایوارڈس ملیں گے. تو بیسیکلی یہ بہت بڑا ہمارا المیہ ہے جس کو ہم لیڈرشپ کا فقدان کہتے ہیں. ہم کہتے ہیں جی ہمارے پاس لیڈرز نہیں ہیں. یہ ہماری بہت بڑی غلط فہمی ہے. ہم یہ سمجھتے ہیں کہ لیڈر نہیں ہے، لیڈر ہی ہماری نوجوان نسل ہے. آپ یہ دیکھیں، میں سمجھتا ہوں کہ زندگی کا کوئی بھی ایسا میدان، کوئی بھی ایسی فیلڈ نہیں ہے جہاں پر یہ اپنی قائدانہ صلاحیتوں کو نہیں منا رہے ہیں. آج مجھ سے بھی یہاں تجویز پوچھی گئی کہ سر آپ یہ بتائیے کہ آپ کیا تجویز دینا چاہیں گے. تو میں نے بچوں کو یہ لکھا کہ آپ نے ہمارے لیے کوئی گنجائش چھوڑی ہی نہیں ہے کہ میں آپ کو بہتری کی کوئی صلاح یا تجویز دے سکوں. یقین کیجئے کہ وہ جو علامہ اقبال نے کہا تھا کہ ذرا نم ہو تو یہ مٹی بڑی زرخیز ہے ساقی، تو یہ بہت بڑی زرخیز مٹی ہے ہماری. اس کو تھوڑی سی ہماری آبیاری کی ضرورت ہے. اور اگر ہم بڑے لوگ جو ہم عمر میں بڑے ہیں، تجربے میں بڑے ہیں، اگر ہم ان بچوں کی رہنمائی کریں گے تو میں ایک بات سمجھتا ہوں، یقین کیجئے کہ پاکستان کا مستقبل بہت روشن اور بہت تابناک ہے. اللہ تعالیٰ ہماری اس نئی نسل کو کامیاب کرے اور ان کو ہمیں لیڈ کرنے کی، وہ جو کہ علامہ اقبال نے کہا تھا کہ جوانوں کو پیروں کا استاد کر. تو اب ضرورت ہے کہ ہم اپنے بچوں کو اپنے بزرگوں کا استاد بنا کے ان کو آگے لے کے چلیں. رہنمائی کا حق ان سے ہم ادا کریں. اس موقع پر گریس آرگنائزیشن کے صدر صوفیہ سحر نے تقریب کے شرکاء سے بات کرتے ہوئے کہا کہ اس آرگنائزیشن کا مقصد ہم حیدرآباد کے تمام طلباء اور طالبات کو ایسا پلیٹ فارم دینا چاہتے ہیں جس سے ان کی صلاحیت کو اجاگر کیا جا سکے. بریگیڈیئر عامر زاہد نے کہا کہ اب حیدرآباد میں تعلیمی انقلاب آنے کو ہے. نمل یونیورسٹی قائم ہونے کے بعد اب اس صلاحیت کو بھی اس شہر میں روکا نہیں جا سکتا. مہمان خصوصی سید راشد علی نے کہا کہ گریز آرگنائزیشن نے اپنے پروگرام میں اپنی تعلیمی برادری کی حوصلہ افزائی سے ثابت کیا کہ اب صلاحیتوں کو اجاگر کرنے اور اس کا صحیح استعمال ہونے کی امید پیدا ہو گئی ہے. دوسرے مہمان خصوصی ڈاکٹر ناصر الدین شیخ، وائس چانسلر گورنمنٹ کالج یونیورسٹی حیدرآباد میں پوزیشن ہولڈر سے شہر کی ترقی میں ان کے کردار سے توقع ظاہر کی. ناظم امتحان ڈاکٹر مسرور احمدزئی کے مطابق تاریخ ساز دن تھا جب طالب علم کو ایوارڈ دے رہے ہیں. پروگرام کی نظامت کے فرائض انجام دینے والے محمد احمدزئی نے ملی نغموں کی محفل کو گرمایا. ایوارڈ کی تقسیم سے قبل گریس آرگنائزیشن کے تمام ممبران نے حلف اٹھایا اور اس آرگنائزیشن کے تحت درس و تدریس کی تقریب کے ساتھ طالب علموں کی ہفتہ صلاحیتوں کو بیدار کرنے اور انہیں اجاگر کرنے کا عہد کیا. پروگرام میں ایس او پیز کا خاص خیال رکھا گیا. گریس آرگنائزیشن کی جانب سے تمام لوگوں میں سینیٹائزرز اور ماسک بھی تقسیم کیے گئے. پروگرام کے آخر میں گریس آرگنائزیشن کی جانب سے پروگرام میں آنے والے تمام شرکاء کا دل سے شکریہ ادا کیا گیا. کیمرہ مین سمی خان کے ساتھ اظہار احمد شیخ،
HNA न्यूज़ हैदराबाद। जिला नुशैर फिरोज के शहर पटीदन में भरे बाजार में पुलिस एहलकारों की जानिब से औरतों की तजलील की गई। पुलिस एहलकार खवातीन को बालों से पकड़कर घसीट कर तशद्दुद करते हुए मोबाइल में बिठा रहे हैं। इलाका मकीनों ने बताया कि खवातीन पर चोरी का इल्जाम लगाया गया और मर्द पुलिस एहलकार ने खवातीन की तलाशी ली और खवातीन से कुछ न मिलने पर इन्हें बेगुनाह कहकर छोड़ दिया गया। गिरफ्तारी के दौरान खवातीन और उनके बच्चे मदद को पुकारते रहे, मगर दर्जनों शहरी मौजूद होने के बावजूद इन्हें किसी ने नहीं बचाया। SSP नुशैर फिरोज इल्ताफ हुसैन लगारी ने पटीदन पुलिस की जानिब से खवातीन पर तशद्दुद के मामले का नोटिस लिया। SSP ने खवातीन पर तशद्दुद करने वाले पटीदन पुलिस के तमाम एहलकारों को मुअत्तल करके क्वार्टर घाट का हुक्म दे दिया। SSP ने कहा कि शफाफ इंक्वायरी के बाद औरतों पर तशद्दुद में मुलव्विस तमाम पुलिस एहलकारों के खिलाफ महकमाना कार्रवाई अमल में लाई जाएगी। कैमरा टीम के साथ इल्ताफ हुसैन सुमरो, HNA न्यूज़ मोरो। ओबाड़ो के नवाही इलाके मुनीर शाह खम्बड़ो थाने की हदूद में गली से गुजरने के तनाजे पर खम्बड़ो बरादरी के दो ग्रुपों में तसादुम, डंडों और कुलाड़ियों का आजादाना इस्तेमाल, जिसके नतीजे में एक ग्रुप के अब्दुल रज़ाक खम्बड़ो, वाहिद बख्श खम्बड़ो, हक नवाज खम्बड़ो डंडे और कुलाड़ी लगने से 3 अफराद शदीद जख्मी, जिनको खम्बड़ो पुलिस की जानिब से मेडिकल लेटर देकर तिबी इमदाद के लिए तालका हॉस्पिटल ओबाड़ो मुंतकिल किया गया, जहां पर जख्मियों को तिबी इमदाद फराहम की गई। जिसके बाद जख्मी अब्दुल रज़ाक ने मीडिया को बताया कि हमारा मुख्तियार खम्बड़ो के साथ गली के मामले पर तनाज़े चल रहा है कि आज मेरा वालिद होटल पर बैठा था कि मुख्तियार खम्बड़ो ने अपने 15 से जायद साथियों के हमरा डंडों और कुलाड़ियों के साथ हमला करके हमें शदीद जख्मी कर दिया। हमारे साथ इंसाफ किया जाए। हम SSP घोटकी से अपील करते हैं कि हमलावरों को गिरफ्तार करके तहफ़्फ़ुज़ फराहम किया जाए। दूसरी जानिब खबरा पुलिस का कहना है कि मुल्ज़िमान की गिरफ्तारी के लिए कोशिशें की जा रही हैं। मुल्ज़िमान को जल्द से जल्द गिरफ्तार किया जाएगा, जबकि जख्मी अफराद ताहाल हॉस्पिटल में ज़ेर इलाज हैं। कैमरा टीम के साथ मकबूल बिलाल, HNA न्यूज़ ओबाड़ो। सांगड़ में आटे का बहरान शिद्दत इख्तियार कर गया। आटे के हसूल के लिए लंबी लाइन लगाना पड़ती है। दूसरी जानिब चंद रोज में गंदम की खाटी शुरू हो जाएगी। 1 करोड़ गंदम की बोरियों की पैदावार मुतवक्के है। रिपोर्ट कर रहे हैं सांगड़ से इशफाक सुलहरी। पूरे सिंध की तरह सांगड़ में भी आटे का बहरान जो है शिद्दत इख्तियार कर चुका है। यहाँ पर आटे के हसूल के लिए आवाम शदीद परेशान है, लाइनों में लगी हुई है। दूसरी जानिब सिंध के अंदर इस वक्त गंदम की जो सूरत हाल है वो इस तरह उसकी सूरत हाल है कि यहाँ पर सांगड़ के अंदर 3 लाख हेक्टेयर पर यहाँ पर गंदम की बुआई की गई है, जो कि गंदम जो है कुछ चंद ही रोज के अंदर आप देख सकते हैं कि तैयार हो चुके हैं, चंद ही रोज के अंदर मार्केट में आ जाएगी। लेकिन इस वक्त जदीद तरीकों से गंदम की यहाँ पर काश्त की गई है। एक ही ज़मीन पर जो कि 3 किस्म के अजनास यहाँ पर उगाए गए हैं। इससे पहले यहाँ पर प्याज की फसल जो है उसकी काश्त मुकम्मल होने के बाद उसकी जो मार्केट में आ चुका है प्याज, जबकि इस वक्त गंदम जो है वो तैयार है। गंदम के साथ साथ यहाँ पर गन्ना का भी जो है वो अजनास लगाई गई है। यूँ ही यहाँ पर चंद रोज के बाद जब गंदम की यहाँ पर कटाई शुरू होगी तो उसके बाद फौरी तौर पर गन्ना जो है वो मार्केट में आ जाएगा। और आने वाले दिनों के अंदर केन के साथ साथ यहाँ पर जो वीट के जो गंदम का जो बहरान है वो ख़त्म होता हुआ नजर आएगा। सांगड़ के अंदर जो इस वक्त जो गंदम लगाई गई है बेहतर पैदावार जो मतवक्का है, क्योंकि इसका मौसम और उसके साथ साथ जहाँ पर सीता रोड में सिंध ग्रेजुएट एसोसिएशन की जानिब से 2 दिन तक मुफ्त आंखों के कैंप का इनेकाद किया गया। आंखों के माहिर डॉक्टर मोहम्मद खान शेख, सगा सिंध के मरकजी वाइस चेयरमैन पलल खान खोसो, मरकजी सेहत के सेक्रेटरी रफीक अहमद सुरोही, मरकजी फाइनेंस सेक्रेटरी खजाना नूर मोहम्मद सयाल ने मिलकर काम किया। शहर के हायर सेकेंडरी स्कूल में फ्री आंखों के कैंप के पहले दिन 635 अफराद ने आंखों के माहिर डॉक्टर से चेकअप करवाया, जिनमें से 57 को मुफ्त ऑपरेशन करके लेंस लगाए गए, जबकि बाकी अफराद में चश्मे और जरूरी अद्वियात मुफ्त में फराहम की गई। इस कैंप में सगा सीता रोड के सदर गुलजार अली कलोड़, सिकंदर अली फोर, अब्दुल्ला सयाल, मोहम्मद शफीक सोमरो समेत दीगर अहदेदारों ने मरीजों की देखभाल की। इफ्तिताह के दौरान रहनुमाओं ने सहाफियों से गुफ्तगू करते हुए कहा कि सगा ने हमेशा मुस्तहिक और गरीबों की खिदमत की। सीता रोड की टीम हर साल की तरह इस साल भी इंसानियत की खिदमत कर रही है। इनका कहना था कि इस कैंप से गरीब नजर आने वाले मरीज मुस्तफीद होंगे। कैमरा टीम के साथ जिशान अली अराई, HNA न्यूज़ सीता रोड। नाज़रीन, असीं हिन वक़्त सीता रोड जे प्रेस क्लब अॻियां मौजूद आहियूं। सीता रोड पब्लिक लाइब्रेरी जी जदोजहद 8 महीननि ताईं जारी आहे। अचो त हिननि जे अॻुवाणनि खां पुछूं हिननि जा छा वीचार आहिनि। ऐं सभ खां परियां तव्हां जे चैनल जो इंतिहाई थोराइतो आहियां। अवां असांजे कवरेज करियो पिया, पंहिंजो क़ीमती वक़्तु असांखे ॾिए पियो। जीअं त सीता सर्जन आर्ट फोरम स्टूडेंट डेवलपमेंट ऑर्गेनाइजेशन जे तरफ़ां गुज़िरियल 8 महीननि खां सीता रोड जे पब्लिक लाइब्रेरी जे लाइ असांजी जदोजहद हले पई।
उन सिलसिले में असां सीता रोड खां फुलजी स्टेशन ताईं 22 किलोमीटर पैदल रैली कटी आहे ऐं उन खां अलावा वरी असां सीता रोड खां खिरप नाथन शाह ताईं 13 किलोमीटर पैदल मार्च करे आया आहियूं ऐं पोइ वरी असीं प्यारे पाट स्टेशन खां प्यारे स्टेशन ताईं 7 किलोमीटर पैदल मार्च कयो आहे ऐं उन सां गॾोगॾु असां सीता रोड खिरप नाथन शाह प्यारो स्टेशन फुलजी स्टेशन ऐं दादू में एहतिजाजी रैलियूं ऐं बुक हड़तालूं करे चुका आहियूं पर हिन वक़्त ताईं अंधनि ॿोड़नि गुंगनि हुकुमराननि असांजे सॾ खे का बि पॉज़िटिव का मोट न ॾिनी आहे ऐं हिन वक़्त ताईं हुननि सीता रोड जे हज़ारे शागिर्दनि जो को बि तदारक न कयो आहे ऐं लाइब्रेरी जे सिलसिले में का बि उन्हनि कोशिशि न वरिती आहे। असीं अव्हांजे चैनल जे थ्रू उन्हनि खे ॿुधाइणु चाहियूं था त सीता रोड बाशऊर माण्हुनि जो शहरु आहे, आलिमनि जो, अदीबनि जो, उस्तादनि जो, शागिर्दनि जो शहरु आहे। हिन शहर खे जल्द लाइब्रेरी जो त सीता रोड जा हज़ारे शागिर्द जेको होटलुनि था सिनो करनि था ऐं वीडियो गेमनि ते वेहनि था उहे जेको सो लाइब्रेरी खे कलम खे ऐं किताब खे टाइम ॾियनि त जीअं सीता रोड में सुठा ज़हन पैदा थियनि जेके वरी सिंध जी सींद संवारण जे लाइ पंहिंजो बहितर किरदारु अदा कनि ऐं जेकॾहिं इहे असांखे लाइब्रेरी ॾियण में देरि कनि था त असां हिन जदोजहद खे कराची प्रेस क्लब ताईं बि वठी वेंदासीं ऐं पंहिंजो लाइब्रेरी जो हक़ पुरअमन जमहूरी जदोजहद ज़रिए हिननि खां वठंदासीं। जीअं सिंध करे सीता जा शागिर्द हज़ारे शागिर्द होटलुनि गेमनि ऐं ॿियनि सिनो करनि ते वेही पंहिंजो वक़्तु बर्बाद कनि था ऐं असां 8 महीननि खां अबू जी अॻुवाणी में रैली कढी रहिया आहियूं। अञा ताईं हुकुमरान जे वार में चूं बि नथी चुरे ऐं हो इन ॻाल्हि खां लाराइनि था। असां उन्हनि खे घुरिजे त सीता रोड में जल्द लाइब्रेरी क़ाइमु कनि। करी थो ग़रीबनि जे चोरनि खे गुलशन करी थो लतेस जे अयां पंहिंजो जोबन करी थो सहर ताईं हर्जा नशेमन करी थो मज़ूरनि ऐं कुड़मियुनि जो हमकार आहीं फ़क़ीरनि जी मजलिस जो सीगार आहीं सड़ी तूं ॿियनि खे ॾी थो सहाय रखियल तो में आहे केॾी न चङाई परे खां मुंझर जी करी रहनुमाई ॾिया तो में आहे सरासर सचाई सचो दोस्त दुश्मन ते दिलसोज़ आहीं सचाई से सब जो शब अफ़रोज़ आहीं हवा साण सलाट जो तो झुकाई तो निवृत कंदे पंहिंजी जीवत बचाई हयातीअ जो मक़सदु सॼो तो ॿुधाई ॿियनि लाइ पंहिंजो तो तन मन जलाई जली जे ॿियनि खे सुहाऊ ॾियनि था लखे गोर तन था पतंगा थियनि था लेखराज किशन चंदासी चैनल जा थोराइता आहियूं जिन असांखे मुसलसल कवरेज ॾिनी आहे। ही जिदोजहद सीता संजणार फोरम ऐं एसडीओ जी तरफ़ां आहे। ही जिदोजहद आहे सीता रोड खे पब्लिक लाइब्रेरी ॾियो। इतफ़ाक़ सां हिन नायल चूंडियल नुमाइंदनि हिन महिल ताईं को बि गौर फिक्र न कयो आहे असांजे मुसलसल 8 महीननि जे रैलियुनि ते ऐं असीं हिननि खां सीता रोड जे हज़ारे लखे शागिर्दनि जे लाइ लाइब्रेरी विड़ी बि वठंदासीं छिनी बि वठंदासीं। जीअं सर जीअं त तव्हां अॻवाननि जूं ॻाल्हियूं ॿुधियूं की असांखे गवर्नमेंट जे तरफ़ां को बि रिस्पॉन्स न ॾिनो वियो आहे। असांजो मुतालबो आहे की सीता रोड खे जल्द खां जल्द लाइब्रेरी ॾिनी वञे। कैमरा मैन नियाज़ अहमद सिताई सां गॾु ज़िशान अली आरई HNN न्यूज़ सीता रोड। SSP उमरकोट शाहजहां खान के अहकामात पर 11 से 15 जनवरी 2021 तक जारी रहने वाले इंसदादे पोलियो मुहिम की सिक्योरिटी के सख्त इंतजाम किए गए। तमाम पोलियो टीम के हमरा और पोलियो वैक्सीन पिलवाने के मकामात ट्रांजिट पॉइंट पर पुलिस ऑफिशियल्स तैनात कर दिए गए। DIB ड्यूटी प्रोग्राम के मुताबिक 58 ट्रांजिट पॉइंट्स पर मजमूई तौर पर 180 पुलिस ऑफिशियल्स को सिक्योरिटी ड्यूटी के लिए पाबंद किया गया, जिनमें से 4 ग्रेडेड ऑफिसर, 16 नॉन ग्रेडेड ऑफिसर और 160 हेड कांस्टेबल शामिल हैं। इसके अलावा 18 पुलिस मोबाइल गाड़ियां, 22 पुलिस मोटरसाइकिल मसरूफ ट्रांजिट पॉइंट के इतराफ में पेट्रोलियम के फराइज सर अंजाम देंगी। शहरियों से दरख्वास्त है कि वो अपने 5 साल तक के हर बच्चे को पोलियो के कतरे पिलवाएं, पोलियो से बचाएं। कैमरा टीम के साथ जान मोहम्मद सोलंकी, HNN न्यूज़ उमरकोट।